अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दूर दराज के गांव में एक गरीब जुलाहा रहता था। किस्मत से उसकी शादी हो गई। बीवी ने चूल्हा चौका संभाला तो उसे घी शक्कर लगाकर रोटी पका कर दी। जुलाहे ने जी भर कर खाई और अपने हाथ अपने बाजू से पोंछ लिए और कमर सीधी करने को 2 घड़ी लेट गया। गर्मियों का मौसम था, मक्खियों ने बाजू पर यलगार कर दी। जुलाहे ने झल्ला कर बाजू पर एक हाथ जो मारा तो बहुत सी मक्खियाँ वहीं ढेर हो गईं। गिनी तो 30 निकलीं। जुलाहे ने सर ऊंचा किया और अपनी नई नवेली दुल्हन पर रोब जमाते हुए कहा, देखिए मेरी बहादुरी, एक ही वार में 30 के 30 दुश्मन ढेर कर दिए। आइंदा से मुझे 30 मार खान कहकर बुलाया करना। बीवी ने जवाब दिया कि मैं तो कह दूँ, मगर सारा गांव तुम्हारी 7 नस्लों से वाकिफ़ है, वो तुम्हें क्यों खान मानेगा। फैसला हुआ कि गांव छोड़कर किसी दूर दराज इलाके में जाया जाए जहां कोई जुलाहे को जानता ना हो और वहां 30 मार खान बनकर रहा जाए। काले कोसों दूर के एक शहर में पहुंचकर 30 मार खान ने मुलाजमत तलाश करनी शुरू कर दी। पता चला कि राजा की फ़ौज में भर्ती हो रही है। 30 मार खान उधर पहुंचे। दरोगा ने नाम पूछा तो कहने लगे कि मैं 30 मार खान हूँ, एक वार में 30 दुश्मनों को ढेर करने वाला बहादुर 30 मार खान। दरोगा बहुत मुतासिर हुआ। राजा को खबर की कि एक बलवान आया है जो एक वार में ही 30 दुश्मनों को मुर्दार कर देता है। राजा बेताब हुआ और ऐसे बहादुर की ज़ियारत करने को उसे दरबार में बुला लिया और उसकी खूब तकरीम की। ये देखकर उसके पुराने दरबारी हसद का शिकार हो गए। उन्होंने राजा को कहा कि शुक्र है कि ऐसा बड़ा सूरमा आपके दरबार में आया है। अब ये ज़रूर उन 7 खूनख्वार डाकुओं से हमारी प्रजा को निजात दिलाएगा जो पहाड़ों में मुसाफिरों को कत्ल करके उनका माल लूट लेते हैं। राजा को यह आइडिया पसंद आया और उसने 30 मार खान को 7 पहाड़ी डाकुओं का किला कमा करने का हुक्म दिया। 30 मार खान नहायत परेशानी के आलम में घर वापस पहुंचा और बीवी को कहा कि चलो भाग चलते हैं, इससे पहले कि मैं जान से जाऊं। बेगम 30 मार खान ने उसे तसल्ली दिलासा दिया और 7 मीठे पराठे जहर मिलाकर पका दिए और 30 मार खान को कहा कि पहाड़ों पर जाओ और कुछ माल और ये पराठे एक गठरी में बांध लो। डाकू आए तो दूर से ही उनको देखकर गठरी फेंककर भाग जाना और छुप कर उनको देखते रहना। 30 मार खान ने यही किया। डाकुओं ने उसे गठरी फेंककर भागते देखा तो रुककर गठरी खोली और उसमें माल और दौलत देखकर आपस में उसे बांटने लगे। सामान के साथ बंधे 7 मीठे पराठे देखकर उनकी भूख खिल गई। सबने एक एक पराठा खाया और सब वहीं ढेर हो गए। 30 मार खान छुप कर उन्हें देख रहा था। उसने उनका माल, दौलत और हथियार अपनी गठरी में बांधे और राजा के दरबार में आकर उसके सामने ढेर कर डाले। राजा ये माल देखकर खुश हुआ, लेकिन फिर उसने देखा कि हथियार तो कुल 7 थे। उसने पूछा कि खान साहब, आपके हथियार कहाँ हैं। 30 मार खान ने फ़ख्र से सर बुलंद करके कहा, मुझे पता चला था कि वो सिर्फ 7 हैं। 20-30 जिने होते तो मैं हथियार लेकर उनके मुकाबले पर निकलता। मैं तो एक वार से ही 30 को मार डालता हूँ। सिर्फ 7 दुश्मनों को मारने के लिए तो मेरे हाथ ही काफ़ी हैं। राजा बहुत मुतासिर हुआ और 30 मार खान को उसने अपनी फ़ौज का सिपहसालार बना दिया। 30 मार खान की ये तकरीम देखकर दरबारी मज़ीद हसद में मुब्तला हुए। कहने लगे कि एक आदमखोर शेर ने करीबी गांव में ऊधम मचाया हुआ है, कोई इसे मार नहीं सका और वो दर्जनों आदमी खा गया है। उसे तो सिर्फ 30 मार खान जैसा जीदार ही काबू कर सकता है। राजा ने सोचा और हुक्म दिया कि 30 मार खान को गांव की हवेली में पहुंचाया जाए। 30 मार खान और उसकी बीवी गांव पहुंचे ही थे कि मूसलाधार मींह बरसने लगा। वह हब्बड़ तब्बड़ में कमरे में घुसे ही थे कि दरवाज़ा खुला पाकर शेर भी हवेली में आ पहुंचा। 30 मार खान ने दरवाजे की झुर्री से देखा कि बाहर सहन में शेर घात लगाए बैठा है। ऊंची आवाज़ में बोले, तलवार पकड़ाओ, मैं अभी जाकर इस शेर की बोटी बोटी करता हूँ। बीवी कहने लगी, ठहरें खान साहब, इस अंधेरी रात में शेर बहुत ख़तरनाक होगा। 30 मार खान भिनकारे, शेर से मैं क्या डरता हूँ, ऐसे 100 शेर मार चुका हूँ, मुझे डर तो टिपके का है। छत से टिप टिप टिपका गिर रहा है, मुझे उसका खौफ है। ऐसे 1000 शेरों को ये टिपका खा जाता है। शेर डर गया कि ये टिपका न जाने क्या बला है जो 1000 शेरों से बढ़कर ख़तरनाक है। वो डर कर स्टोर में छुप गया ताकि टिपके से बच सके।
تیسمار خان نے یہ دیکھتے ساتھ ہی دوڑ لگائی اور باہر سے اسٹور کا دروازہ بند کر دیا۔ اگلی صبح اس نے راجا کو پیغام بھیجا کہ اس نے شیر کو زندہ پکڑ لیا ہے۔ راجا صاحب اپنی سپاہ کے ساتھ آئے تو واقعی کوٹھری میں شیر بند تھا۔ انہوں نے تیسمار خان سے پوچھا کہ کن ہتھیاروں سے تم نے شیر کا مقابلہ کیا ہے؟ تیسمار خان نے مونچھوں کو تاؤ دے کر فرمایا، ہتھیار کیسے؟ کیا ایک آدم خور شیر کو قابو کرنے کے لیے بھی ہتھیار کی ضرورت ہوتی ہے؟ میں نے اسے دونوں کانوں سے پکڑا، کاندھے پر لادا اور ادھر کوٹھری میں بند کر دیا۔ شیر کو سپاہی پنجرے میں بند کر کے شہر کی طرف چلے اور آگے آگے ہاتھی پہ راجا اور تیسمار خان سوار تھے۔ پرانے درباری یہ دیکھ کر خوب جلے اور انہوں نے پڑوس کے دشمن راجا سے ساز باز کر کے اسے ملک پر حملہ کرنے کو راضی کر لیا۔ راجا کو دشمن کے حملے کی خبر ملی تو اس نے تیسمار خان کو حکم دیا کہ وہ فوج لے کر جائے اور دشمن کا مقابلہ کرے۔ تیسمار خان گھر پہنچا اور بیگم تیسمار خان کو کہنے لگا کہ میں تو زندگی بھر گھوڑے پر نہیں بیٹھا، بہتر یہی ہے کہ اب ہم بھاگ چلیں۔ بیگم تیسمار خان نے اسے تسلی دلاسا دی اور کہا کہ تم اپنے پاؤں گھوڑے کی رکابوں سے باندھ لینا اور یوں تم گھوڑے سے نہیں گرو گے۔ جب حملہ شروع ہو تو اپنا گھوڑا تیز بھگا کر وہاں سے نکل جانا۔ سب یہی سمجھیں گے کہ تم دشمنوں پر حملہ کر رہے ہو۔ اگر تمہاری فوج جنگ جیت گئی تو فوج واپس جا کر شامل ہو جانا، ہار گئی تو جان بچا کر بھاگ جانا۔ تیسمار خان نے ایسا ہی کیا، سپاہیوں کی رکابوں سے باندھنے کا حکم دیا تو وہ ہکے بکے رہ گئے۔ تیسمار خان نے ان کی حیرت دیکھ کر کہا، دشمن کو دیکھتے ہی میں طیش میں دیوانہ ہو جاتا ہوں اور گھوڑا میری رفتار کا ساتھ نہیں دے پاتا، اس لیے گھوڑے کے ساتھ پاؤں باندھنا ضروری ہے۔ سپاہی نے پیر باندھ کر یہ سوچا کہ اب خان صاحب خود سے گھوڑے کو ایڑ تو لگا نہیں سکتے، اور گھوڑے کی پشت پر ایک کمچی پوری قوت سے جما دی تاکہ وہ تیسمار خان صاحب کی رفتار کا ساتھ دے سکے۔ گھوڑا تیر کی طرح صفوں سے نکلا اور دشمن کی طرف دوڑا۔ خود کو تنے تنہا دشمن کی طرف جاتے دیکھ کر تیسمار خان کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ ایک درخت کے نیچے سے گزرتے ہوئے انہوں نے گھبرا کر اس کی شاخ کو مضبوطی سے پکڑا اور لٹکنے کی کوشش کی، مگر بھول گئے کہ پیر گھوڑے سے بندھے ہوئے ہیں۔ درخت کی جڑ کو دیمک کھا چکی تھی، وہ اکھڑ کر ان کے سر پر آن گرا۔ گھوڑا درخت سمیت ان کو لے کر دشمن کی صفوں کی طرف برق رفتاری سے بڑھا۔ دشمنوں نے دھول کا ایک بادل انتہائی تیز رفتاری سے اپنی طرف بڑھتے دیکھا، اور جب دھول چھٹی تو یہ دیکھ کر خوفزدہ ہو گئے کہ ایک درخت تیر کی مانند ان کی طرف بڑھا چلا آ رہا ہے۔ وہ خوف سے کانپنے لگے کہ کوئی جادوگر ان پر حملہ کر رہا ہے، اور اس کے جادو سے درخت اپنی جڑوں سے اکھڑ کر ان پر حملہ آور ہو گئے ہیں۔ انہوں نے حواس باختہ ہو کر ہتھیار پھینکے اور میدان جنگ سے فرار ہو گئے۔ تیسمار خان دشمن کو تنے تنہا شکست فاش دے کر واپس پلٹے تو راجا نے قلعے سے باہر نکل کر ان کا خود استقبال کیا اور ان کو انعام میں نوبت اور ہاتھی عطا کیے۔ ایسا جیدار شخص بھلا کس نے دیکھا تھا جو تنے تنہا ایک لشکر کو شکست دینے پر قادر تھا، اور درباری بھی اب تیسمار خان کی بہادری ماننے پر مجبور ہو گئے۔ راجا نے تیسمار خان کے رتبے میں مزید اضافہ کیا اور اسے وزیر اعظم بنا دیا۔ یوں سب ہنسی خوشی رہنے لگے۔ تو صاحبوں، کئی بیر و بازو کی بجائے زبان کے زور سے ہی تیسمار خان بن جاتے ہیں اور دنیا ان سے امپریس ہوئی پھرتی ہے، اور یہ بیگمات ہی ہوتی ہیں جو اچھے بھلے آدمی کو تیسمار خان بنا کر اس کا رتبہ بڑھا دیتی ہیں۔ بات صرف یہی ہے۔